आज मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ। अगर आप अपनी ज़िंदगी वाक़ई बदलना चाहते हैं, अगर आप थक गए हैं, दर्द में, टेंशन में हैं और बोझ है आपकी ज़िंदगी में कोई, तो आज का दिन आपकी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट बन सकता है। क्यों? क्योंकि आज हम इन 7 चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं, जिन्हें अगर आपने छोड़ दिया, तो वाक़ई आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। और यकीन कीजिए ज़िंदगी तब ही बदलती है जब इंसान की आदतें बदलती हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों को सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम ज़िंदगी की परेशानियों को दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है और मैं खाना बनाने की रूटीन के साथ-साथ ये जो शकरकंदी है, इसकी एक बेस्ट टिप है जो मैं साथ आपके साथ शेयर करूँगी और साथ-साथ जो टॉपिक है वो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके साथ शेयर करती हूँ। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर। जो मेरे चैनल पर नए व्यूवर्स आ गए हैं वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिया करें और बेल नोटिफ़िकेशन को भी दबा लिया करें। अक्सर लोग अपनी ज़िंदगी ये इंतज़ार करते-करते गुज़ारते रहते हैं कि कोई आए, उनको समझे, कोई उनका जो दर्द है वो बाँटे, उनके दर्द को महसूस करे, कोई उनके अंदर के ज़ख्म देखे। लेकिन सच तो ये है कि ज़िंदगी तब बदलती है जब इंसान खुद बदलने का फ़ैसला करता है। आज हम इन आदतों, इन सोचों और इन लोगों के रवैयों के बारे में बात करेंगे जो आपको रोक रहे हैं। शायद आपका मुस्तकबिल वैसा नहीं बन रहा जैसा बन सकता था और उसकी वजह वो चीज़ें हैं जिन्हें आप छोड़ नहीं पा रहे। सबसे पहली बात, जब तक आप दूसरों को खुश करने में लगे रहेंगे तो आप कभी खुश नहीं रह सकते। ज़्यादातर लोग अपनी ज़िंदगी दूसरों की तौक़ात पर गुज़ारते हैं। लोग क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या सोचेंगे, वो क्या बातें करेंगे, फलाँ क्या बात करेगा, फलाँ क्या सोचेगा मेरे बारे में, अगर मैंने ऐसे किया तो कोई नाराज़ ना हो जाए। और उसी चक्कर में हम क्या करते हैं कि इंसान जो है ना वो अपनी असल ज़िंदगी ही नहीं जी पाता। जैसे वो अपनी ज़िंदगी गुज़ारना चाहता है सुकून से, अपने दिल के सुकून से, अपने दिमागी सुकून से, जैसे वो उसकी ख़्वाहिश होती है कि मैं ऐसे ज़िंदगी गुज़ारूँ, वैसे वो ज़िंदगी नहीं गुज़ार सकता। आज से एक काम करें, अपनी ज़िंदगी को दोबारा जीने के लिए अपना फ़ैसला अपने हाथ में लें। दूसरों को खुश करते-करते आखिर आपने क्या पाया? सिर्फ़ और सिर्फ़ तनाव, थकन और सिर्फ़ ज़हनी बोझ। आज से अपनी इस आदत को छोड़ दें, करें वही जो आपके लिए दुरुस्त है। ये नहीं कि कोई क्या कहता है, क्या नहीं कहता, आप किसी के डिसिप्लिन पर चलें, आप अपना हर फ़ैसला अपने हाथ में लें। दूसरी बात, अपनी पुरानी गलतियों को लिए फिरना। हर इंसान गलती करता है। हर किसी की ज़िंदगी में मुश्किलें होती हैं, फ़ैसले गलत होते हैं, एतमाद टूटता है। मगर फ़र्क ये है कि कुछ लोग इन्हीं गलतियों को मुस्तकबिल का रास्ता बना लेते हैं। वो आगे सोचते ही नहीं, वहीं तक रुक जाते हैं। अगर आपने कभी गलत फ़ैसला किया है, किसी गलत इंसान पर भरोसा किया है कि किसी आप लम्हे पर अटक गए हैं, आगे बढ़ने की कोशिश नहीं कर रहे, तो कोई बात नहीं, ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो जाती। ज़िंदगी जो है ना वो चलती रहती है, चाहे जैसे भी हालात हों, कुछ भी हो, लेकिन ज़िंदगी तो चलनी है, उसे तो गुज़ारना है। तो आप अब भी अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। गलतियों से सीखना हमेशा आगे ले जाता है। गलतियों से सीखा करें, गलतियाँ करके वहीं रुक ना जाया करें, अपने फ़ैसले वहीं ना रोक लिया करें, हमेशा आगे बढ़ते रहें, गलतियों से सीखें। तीसरी बात, अपने आप पर शक करना। कितनी बार आपने सिर्फ़ इसलिए अपने ख्वाब छोड़ दिए कि आपको लगा मैं ये नहीं कर सकता या कर सकती हूँ। मैं कहाँ, ये कहाँ, अगर नाकाम हो जाऊँ तो फिर क्या होगा? लेकिन एक राज़ बताऊँ आपको, जो लोग आप आज कामयाब दिखाई देते हैं ना, उन्होंने कभी कामिल होने का इंतज़ार नहीं किया। आज से अपने ऊपर से शक को ख़त्म करें,
آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اپنے فیصلے اپنے ہاتھ میں لیں، آپ کر سکتے ہیں، آپ میں صلاحیت ہے، فرق صرف ایک قدم کا ہوتا ہے۔ آپ اپنی سوچ کو بدلیں، ہر چیز اللہ کے حکم سے ٹھیک ہوتی چلی جائے گی۔ چوتھی بات، نیگیٹو لوگ۔ نیگیٹو لوگ یعنی کہ منفی لوگ۔ آپ کے ارد گرد کچھ ایسے لوگ ضرور ہوں گے جو ہمیشہ سے آپ کو روکیں گے، کہیں گے یہ چھوڑ دو، اس میں فائدہ نہیں، تم سے نہیں ہوگا۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو خود اپنی زندگی میں تو کچھ نہیں کر پاتے اور دوسروں کو بھی آگے نہیں بڑھنے دیتے۔ وہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ جیسے ہم پیچھے رہ گئے ہیں، ہم نے کوشش نہیں، تو یہ انسان بھی کوشش نہ کرے آگے بڑھنے کے لیے، یہ کہیں کامیاب نہ ہو جائے اپنی زندگی میں۔ تو ایسے لوگ جو منفی لوگ ہوتے ہیں نا، ان سے بچنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ آپ انہیں پوری طرح نہیں نکال سکتے اپنی زندگی سے، لیکن ان کی باتوں کو اپنی حقیقت ہرگز نہ بنائیں، ٹھیک ہے؟ ان کی باتوں پر غور نہ کریں، وہ جو کہتے ہیں، پر آپ کا جو فیصلہ ہے نا، آپ نے جو پازیٹیو سوچا ہوا ہے، آپ وہی کریں۔ سن لیں ان کی باتیں، لیکن مرضی آپ اپنی کریں، کیونکہ نیگیٹو لوگ ہیں نا، وہ ہمیشہ آپ سے حسد کریں گے، جلیں گے، وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ آپ جو ہے نا زندگی میں پرسکون رہیں، اب آپ کامیاب ہوں۔ تو آپ جو ہے نا ایسے لوگوں سے دور ہو جائیں، ان لوگوں سے اگر دور نہیں ہو سکتے، آپ کے ارد گرد ایسے لوگ ہیں، لیکن ان کی باتوں کو سن کے اگنور کریں، ان کی منفی سوچ کو اپنے دل میں ہرگز جو ہے نا وہ جگہ نہ دیں آپ۔ پانچویں چیز جو ہے وہ ہے زیادہ سوچنا، اوور تھنکنگ کرنا۔ یہ چیز انسان کی روح تک کو تھکا دیتی ہے۔ ہر بات میں ڈر، ہر قدم میں شک، ہر فیصلے میں خوف، یوں زندگی ایک قید سی جو ہے نا وہ بن جاتی ہے۔ آج سے یاد رکھیں، جو چیز آپ کے اختیار میں نہیں نا، اس پر وقت اور دماغ بالکل ضائع نہ کریں۔ زندگی بہت مختصر سی ہے، اور یہ بہت زیادہ زندگی جو ہے نا بہت زیادہ قیمتی ہے، اس کو ضائع مت کریں۔ اپنے ٹائم کو، اپنے دماغ کو، اپنی زندگی کو ایسے جو اوور تھنکنگ کرتے ہیں، زیادہ سوچ میں جو ڈوبے رہتے ہیں، اس کو ضائع نہ کریں، اپنے ٹائم کو، اپنے دماغ کو، نہ ہی اپنی انرجی کو۔ آپ اسٹرانگ ہیں، اسٹرانگ بنیں، اپنی انرجی کو پازیٹیو رکھیں، آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہیں، ایسے لوگوں سے دور رہیں، ٹھیک ہے؟ اپنا اور جن کی وجہ سے آپ کے اندر جو سوچیں پیدا ہوتی ہیں، وہ آپ ہرگز اپنے دل میں باتیں دوسروں کی نہ لیں۔ چھٹی چیز ہے اپنی قیمت بھول جانا۔ آپ دوسروں کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں کہ اپنی اہمیت ہی بھول جاتے ہیں، لیکن یاد رکھیں اللہ نے ہر انسان کو خاص بنایا ہے۔ آج آپ بھی قیمتی ہیں، آپ بھی محبت، عزت اور خوشی کے لائق ہیں۔ کسی کا رویہ، کسی کا لہجہ آپ کی قیمت کا پیمانہ نہیں بن سکتا۔ ساتویں چیز ہے ہر وقت شکایات کرتے رہنا۔ گلے شکوے، ناراضگیاں انسان کے دل سے جو ہے نا وہ روشنی چھین لیتے ہیں، زندگی کا رنگ جو ہے نا وہ دھندلا ہو جاتا ہے، انسان شکوے کرتے کرتے خود ہی مرجھا جاتا ہے۔ شکر کرنا سیکھیے، جو ملا ہے اس پر شکر کریں، اور جو نہیں ملا اس کے لیے دعا کریں، لیکن ہر وقت شکایات کرنے سے نہ قسمت بدلتی ہے اور نہ دل۔ آج اگر آپ نے یہ ساری چیزیں چھوڑ دیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دل ہلکا ہونے لگے گا، سوچ بدلنے لگے گی، خود اعتمادی جو ہے وہ بڑھنے لگے گی، اور راستے خود کھلنے لگیں گے۔ زندگی بدلنے کے لیے بڑے بڑے فیصلے نہیں چاہیے، صرف دل کی نیت چاہیے، صرف یہ احساس کہ آج سے میں اپنی بہتری کے لیے جیوں گا یا جیوں گی۔ اللہ آپ کا مستقبل روشن کرے، آپ کی مشکلات دور کرے۔ ہمیشہ کی طرح لاسٹ میں کہوں گی، اپنے دلوں کے سکون کے لیے اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں، اپنے دل کو صاف رکھیں، اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔